अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अल्ताफ़ हुसैन के साथ इत्तेहाद या इल्हाक हो सकता है, एक ये वो सवाल था जो कि आफाक अहमद के सामने रखा गया कल, और आफाक अहमद ने जो जवाब दिया उस जवाब के नतीजे में हॉल तालियों से गूंज उठा। बहुत सारे लोगों के जहनों में ये सवालात तो पहले ही से मौजूद हैं कि आम इंतखाबात से कबल कुछ खिचड़ी पक रही है शहरी सिंध या कराची की सियासत से मुताल्लिक। लेकिन आम लोगों के जहनों में जो सवालात तो अपनी जगह, लेकिन महाजिर कौमी मूवमेंट की जो क़यादत है या कारकुनान हैं उनके जहनों में भी बहुत सारे सवालात थे, और ये सवालात कल उन्होंने रखे हैं आफाक अहमद जो कि सरबराह हैं महाजिर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, उनके सामने। कुछ सवालों के जवाबात उन्होंने बराह रास्त दे दिए, कुछ के उन्होंने इशारे किनारों में दिए। क्या माहौल देखा कल मैंने, जो कह लीजिए सिंध अर्बन ग्रेजुएट फोरम, एक तकरीब रखी गई मलीर के अंदर, आफाक अहमद ने ख़िताब किया और बानी MQM का नाम या अल्ताफ़ हुसैन का नाम ज़िक्र कई मरतबा हुआ, और मौजूदा जो MQM पाकिस्तान है इसका ज़िक्र भी कई मरतबा हुआ, और इनके साथ इत्तेहाद किया जा सकता है या होगा या नहीं होगा, इस पर ख़ासा मिक्स किस्म का रद्द-ए-अमल शुरका का भी था और आफाक अहमद का भी था। क्या मजमूई तौर पर सूरत हाल रही, और आफाक अहमद ने जो बराह रास्त बात की हैं, जो जवाबात दिए हैं, उन पर तो मुख्तसर बात करेंगे, लेकिन जिनके जवाबात उन्होंने इशारों में दिए हैं उस पर बात करेंगे कि इसके पीछे क्या कह लीजिए कि हक़ाइक़ हैं जिसकी वजह से आफाक अहमद बराह रास्त जवाब देने के बजाय इशारों में उन्होंने जवाब देना मुनासिब समझा है। तकरीब का जैसे ही आगाज़ हुआ, आफाक अहमद साहब आए और उन्होंने स्टेज डाइस संभाली, तो उन्होंने कहा कि इससे पहले कि मैं मौजूदा हालात के ऊपर बात करूं, जो आपके सवालात हैं जो कि पर्चियों की सूरत में भी हैं और व्हाट्सएप के ज़रिए भी आए हैं, तो ऐसा ना हो कि जब मेरी तकरीर हो उसके बाद मौका ना मिले, टाइम कम हो, तो मैं उन जवाबात को पहले से देना चाहता हूं जो मुझसे सवालात पूछे गए हैं। उनमें 3 से 4 सवालात एक जैसे ही थे कि क्या मौजूदा हालात में हम मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से इत्तेहाद या इल्हाक कर रहे हैं या कोई सीट एडजस्टमेंट कर रहे हैं, क्या अल्ताफ़ हुसैन साहब से बात हो सकती है या नहीं, इस सिलसिले में पार्टी की पॉलिसी क्या है, क्या हम आइंदा इंतखाबात में इलेक्शन का हिस्सा बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो आफाक अहमद ने कहा कि पहली बात तो ये कि वो आइंदा इंतखाबात में हिस्सा लेने जा रहे हैं, जिस पर हॉल तालियों से जो गूंज उठा। लेकिन अहम सवाल जो अल्ताफ़ हुसैन से मुतल्लिक था उसमें उन्होंने जो जवाब दिया है बराह रास्त भी नहीं है, और कह लीजिए कि शायद आप उनसे मुत्तफ़िक हो उनके जवाब से, कि आफाक अहमद साहब ने ये कहा कि जी, जब मुझसे ये सवाल करते हैं कारकुनान कि क्या हमें अल्ताफ़ हुसैन के साथ मिलना चाहिए या उनके साथ इल्हाक इत्तेहाद करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि मेरी अल्ताफ़ हुसैन साहब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है, नज़रिए की बुनियाद पर लड़ाई थी। और बहुत सारे लोग जो माजी में ये समझते थे कि आफाक अहमद गद्दार है महाजिरों का, तो वक्त ने साबित किया है कि आफाक अहमद अपने नज़रिए के साथ भी आज मौजूद है। लेकिन उन्होंने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन का जो मामला है वो सियासत से नहीं बल्कि रियासत से जुड़ा है। उनके मामलात जो ख़राब हैं वो रियासत से ख़राब हैं। अगर उनके मामलात रियासत से ठीक हो जाते हैं तो फिर इत्तेहाद किया जा सकता है, इल्हाक या जो चीज़ें भी हो सकती हैं वो बैठकर बात की जा सकती है। और उन्होंने ये कहा कि जी, उनकी कोई ज़ाती लड़ाई नहीं बल्कि नज़रियाती तौर पर इख्तलाफ मौजूद था। एक सवाल बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि इस मुश्किल वक्त में तो शायद बानी MQM या उनकी लीडरशिप कोई इत्तेहाद इल्हाक या इस तरह की कोई चीज़ डिज़ाइन करे या सोचे आफाक अहमद साहब के साथ, लेकिन अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ, रियासत के साथ बानी MQM के मामला ठीक हो जाते हैं और फिर उनको वो तमाम तर अख्तियारात और तंजीम मिल जाती है, तो उसके बाद डेफिनेटली तो वो क्यों कर चाहेंगे कि वो आफाक अहमद साहब के साथ मिल बैठें या बैठकर कुछ डिज़ाइन करें इंतखाबात से मुतल्लिक, पॉलिसी से मुतल्लिक, महाजरों के हकूक़ से मुतल्लिक। ये एक सवाल है।
تو آفاق احمد صاحب کا یہ کہنا کہ جی ان کی ذاتی کوئی لڑائی نہیں تھی، میرا خیال ہے کہ نظریات کی بنیاد پر لڑائی تو تھی، لیکن اس کے نتیجے میں آفاق احمد نے اپنی خود ہی خطاب کے آخر میں کہا کہ بے شمار ایسے نوجوان تھے، مہاجر نوجوان تھے دونوں اطراف سے، جو کہ اس نظریاتی اختلاف کہہ لیجئے آپ جس کو آفاق صاحب کہتے ہیں، اس کے نتیجے میں ہلاک ہوئے۔ اب دونوں ایک دوسرے کے جو فریقین ہیں ان کی نزدیک میں آپ شہداء کہہ لیجئے، ان کی قربانیاں کہہ لیجئے، لیکن ظاہر ہے کہ جو قتل ہوا یا قتل عام ہوا وہ مہاجر نوجوانوں کا تھا، اور وہ بڑی بدقسمتی سے مہاجر ہی نوجوانوں کے ہاتھوں ہوا۔ اب ظاہر ہے کہ ایک اور سوال یہ تھا کہ جی کیا مہاجر قومی مومنٹ، متحدہ قومی مومنٹ پاکستان کے ساتھ مل بیٹھ سکتی ہے آئندہ انتخابات میں، جنرل الیکشن کے اندر؟ تو انہوں نے اس میں یہ کہا کہ جی موجودہ، اس میں جواب نہیں دیا براہ راست، اور یہ کہا کہ جی جو موجودہ ایم کیو ایم ہے، پہلے ڈاکٹر فاروق ستار نے سنیچ کا ورڈ استعمال کیا، چھیننے کا استعمال کیا، اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس پہ قبضے کا ورڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس زمرے میں آ سکتا ہے کہ جیسے ہی 22 اگست 2016 کا واقعہ ہو تو ڈاکٹر فاروق ستار نے انہوں نے ٹیک اوور کیا ایم کیو ایم، تو سنیچ کا ورڈ مطلب چھینی الطاف حسین سے اور خود آئے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی خالد مقبول صدیقی نے سنیچ کی چھینی اور قبضہ کیا، اور اب وہ سید مصطفیٰ کمال صاحب کو وہ سمجھتے ہیں کہ جی خالد مقبول صدیقی صاحب کی جو ایم کیو ایم ہے وہ سید مصطفیٰ کمال صاحب نے چھین لی ہے، اس پہ قبضہ کر لیا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ جی چونکہ جو موجودہ ایم کیو ایم پاکستان ہے یہ ایجنسیوں کی بیوی کہلاتی ہے اور اس پہ فخر محسوس کرتی ہے، اور وہی کام کر رہی ہے جو ایجنسیاں کہہ رہی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میری قوم ہے، مہاجر ہیں، وہ ایسی کسی تنظیم یا شخصیات کو پسند نہیں کرتے جو کہ ایجنسیوں کی بیبی ہوں یا ان کے پیرول پر کام کر رہے ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب یہ معاملہ آئے گا تنظیم کس کے پاس جائے گی تو اس وقت یہ معاملات دیکھیں گے۔ تو انہوں نے جو اشارہ دیا کہ جی متحدہ قومی مومنٹ پاکستان سے بھی اس بنیاد کے اوپر، چونکہ وہ قبضہ تصور کر رہے ہیں موجودہ قیادت کو، تو مل بیٹھ کر بات کرنے کا میرا خیال ہے کہ جو سوال تھا اس کا جواب انہوں نے میرا خیال ہے کہ براہ راست نو ہی دیا ہے۔ اب انہوں نے خود کہا کہ جی اس فورم کے لوگ خود سمجھ سکتے ہیں کہ میں نے جو اشارے میں بات کی ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی اداروں کے بارے کے اندر انہوں نے سخت الفاظ استعمال کیے کہ جی جو مہاجر نوجوان ہیں جو برسوں سے لاپتہ ہیں، سید مصطفیٰ کمال صاحب ہوں یا انیس قائم خانی صاحب ہوں، وہ 9 سال کے بعد ان کو بازیاب کر کے لے کر آ رہے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ وہ زندہ واپس آ رہے ہیں، لیکن یہ سوال بھی بنتا ہے کہ کہاں سے آ رہے ہیں۔ اگر سپریم کورٹ اور دیگر ادارے اس بات پر ایکشن لیتے ہیں کہ کراچی کے اندر نسلہ ٹاور بن گیا یا دیگر معاملات ہیں، تو آخر وہ لاپتہ افراد یا کارکنان جو مہاجر نوجوان تھے ان پر کیوں از خود سو موٹو نوٹسز نہیں لیتے؟ تو جو مجموعی طور کے اوپر ان کی کہہ لیجئے کہ تقریر تھی، اسپیچ تھی، وہ ایک اپنے کارکنان کو انکریجمنٹ کے لیے تھی کہ وہ مہاجر کاز کے اوپر، مہاجر نوجوانوں کو تعلیم کے میدان کے اندر اور ان کو خود اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے سے متعلق تھی، اور تنظیم سازی کرنے اور تنظیم کو مزید بہتر بنانے اور ان معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے تھی۔ جیسے کہ میں پہلے یہ ولاگ کر چکا ہوں کہ آفاق احمد کی اب یہ خواہش ہے کہ وہ اپنی تنظیم کو بڑھائیں، لیکن ان کی یہ ہرگز خواہش نظر نہیں آ رہی کہ وہ متحدہ قومی مومنٹ پاکستان یا پھر بانی ایم کیو ایم سے اتحاد الحاق یا کوئی بھی کسی بھی قسم کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر مل بیٹھیں۔ وہ الگ سے جدوجہد کرنے پر فی الحال یقین کرتے ہیں جب تک کہ کوئی نئے حالات پیدا نہیں ہو جاتے۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے کسی نے ابھی تک کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب، فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔